হ্যালো ফ্রেন্ডস নমস্কার মুমিতাশ্রী আপনার স্বাগত করুছি মো ইউট্যুব চ্যানেল সংস্কৃত বাণী ফ্রেন্ডস আপনার ওয়ে স্টেটর অনুসারে গোটিয়ে দিন থিওরি ক্লাস করুচে এবং পরদিন প্রাটিস স্টেট করুচে তো সেই অনুসারে আজ আমি প্রাটিস স্টার পূর্ব ক্লাট ওয়ান রাস্ট পয়েন্ট পড়ি লে আজ তার কোশ্চিন আনসর ডিসকসন করা তবে চালু আরভাবে আজের ক্লাস আমার যে রহলা ইউনিট ওয়ান রাস্ট পয়েন্ট সংস্কৃত সুগম কৌশলম ତାହାର ପ୍ରାକ୍ଟିସଟ କରିବା ଆଜି ଆପଣମାନେ ଏହି କ୍ଲାସ ଗୁଡ଼ିକୁ ଫାଷ୍ଟରୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଯାହା ଦ୍ଵାରା ଆପଣମାନେ ଟପିକ୍ କୁ ବୁଝିପାରିବେ ଏକ୍ଜାମ ଦେବା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ୱେଷ୍ଟେଟ୍ର ସିଲାବସ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ ହୋଇଯାଇଥିବା କ୍ଲାସ୍ କରିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଚୁଆଲ ଟିଚର ର କ୍ଲାସ ମଧ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିବା କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଚୁଆଲ ଟିଚର କ୍ଲାସ୍ ସପ୍ତାହକୁ ଦୁଇ ଦିନ କରିବା ଏବଂ ପ୍ରତିଦିନ କେବଳ ସଣ୍ଡେକୁ ଛାଡ଼ି ରିଲାବସ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଲା ପରେ ଆମେ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଚୁଆଲ ଟିଚର ର ପ୍ରତିଦିନ କରିବା

प्रथमे पठित विषयस श्रवणम् अन्तेच तस्य पठनम प्रथमे पठित विषयस लेखनम अन्त्यच तस्य पठन यहाँ उत्तर हेर्नु प्रथमे पठित विषयस श्रवणम् अन्तेच तस्य प्रयोगम यहाँ चाहिँ शिक्षण कौशलर सुगम उपय सहीपरि परवर्ती प्रश्न देखा शिक्षण कौशलम द्विविधम यथा ग्रहणात्मक शिक्षण तथा श्रवण शिक्षण पठन शिक्षण अभिव्यक्तित्मक शिक्षण तथा लिखन शिक्षण यार उत्तर ऑप्शन सी अभिव्यक्तात्मक शिक्षण शिक्षण कौशलम द्विविधम यथा ग्रहणात्मक शिक्षण अभिव्यक्तात्मक शिक्षणम च आग को देखु परवर्ती प्रश्न शिक्षण कौशलम विधम पंचविधम द्विविधम त्रिविधम अथवा चतुर्विधम शिक्षण कौशलम द्विविधम यार आंसर ऑप्शन बी परवर्ती प्रश्न देखु विद्या आरोहणाय यस्य शिक्षणस्य उपरि विद्यार्थी निर्भर कति ड्या कथते अभिव्यक्तात्मक शिक्षण ग्रहणात्मक शिक्षण श्रवण शिक्षण अथवा पठन शिक्षण विद्या आरोहणाय यस्य शिक्षणस्य उपरि विद्यार्थी निर्भर कति इति कथ्यते चार नम्बर र उत्तर होला श्रवण शिक्षण अप्सन सि त्यहीपरि देखा पाँच नम्बर क्वश्चिन् विद्यार्थी यत् ज्ञान ग्रहणम तस्य व्यक्तकरण ही डैस्कशन श्रवणात्मक पठनात्मक ग्रहणात्मक अथवा अभिव्यक्तात्मक यार उत्तर ऑप्शन डी अभिव्यक्तात्मक शिक्षण विद्यार्थी यत ज्ञान ग्रहण करोति तस्य करण ही अभिव्यक्तात्मक शिक्षण इति परवर्ती प्रश्न देखूँ ଗ୍ରହଣାତ୍ମକ ଶିକ୍ଷଣ ଦ୍ୱାଭ୍ୟାଙ୍ଗ ମାନସିକ ବ୍ୟାପାରାଭ୍ୟାମ୍ ସହ କାର୍ଯ୍ୟ କରନ୍ତି ତେ ଶ୍ରବଣ ଶିକ୍ଷଣ ତଥା ଡ୍ୟାସ୍ ଲେଖନ ଶିକ୍ଷଣ ଭାଷଣ ଶିକ୍ଷଣ ପଠନ ଶିକ୍ଷଣ ଅଥବା ବୌଦ୍ଧ ଶିକ୍ଷଣ ଗ୍ରହଣ ଶିକ୍ଷଣର ଯେଉଁ ଦୁଇଟି ମାନସିକ ବ୍ୟାପାର ରହିଲେ ସେଥିରୁ ଗୋଟିଏ ହେଲା ଶ୍ରବଣ ଶିକ୍ଷଣ ଏବଂ ଅନ୍ୟଟି ହେଉଛି ପଠନ ଶିକ୍ଷଣ ଅପସନ୍ ସି ହେବ ଛଅ ନମ୍ବରର ଉତ୍ତର ଆଗକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ସାତ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଶିକ୍ଷଣ ପ୍ରଣାଳୀ ଦୁଇ ବିଧା ଯଥା ଡ୍ୟାସ୍ ପ୍ରଣାଳୀ ଲେଖନ ପ୍ରଣାଳୀ ଚ ଅପସନ୍ ହେଉଛି ପଠନ ବୋଧ ଶ୍ରବଣ ଅଥବା ମୌଖିକ ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ପଠନ ଶିକ୍ଷଣ ପ୍ରଣାଳୀ ଦୁଇ ବିଧା ଯଥା ପଠନ ପ୍ରଣାଳୀ ଲେଖନ ପ୍ରଣାଳୀ ଚ ନଅ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ମୌଖିକ ପ୍ରଣାଳୀ ଦୁଇ ବିଧା ଯଥା ଡ୍ୟାସ୍ ଭାଷଣ ପ୍ରଣାଳୀ ଚ ଲେଖନ ପ୍ରଣାଳୀ ଶ୍ରବଣ ପ୍ରଣାଳୀ ବୋଧ ପ୍ରଣାଳୀ ଅଥବା ପଠନ ପ୍ରଣାଳୀ यहाँ उत्तर हे श्रवण प्रणाली अर्थात मौखिक प्रणाली हेर्छ दुई प्रकार गोटे हो श्रवण प्रणाली एवं अन्य भाषण प्रणाली पर्वती प्रश्न देख्नु दस नम्बर कर्णद्वय माध्यमेन ड्यास प्रक्रिया श्रवण कौशलम ध्वनि ग्रहण वाक्य ग्रहण शब्द ग्रहण अथवा गल्प ग्रहण यहाँ उत्तर हेर्नु अप्सन ए ध्वनि ग्रहण कर्णद्वय माध्यमेन ग्रहण प्रक्रिया श्रवण कथ्यते कौशल परवर्ती प्रश्न देखन्तु श्रवणस्य परवर्ती प्रक्रिया ड्यास भवति बोधात्मिका शक्ति अर्थ अवगाहात्मिका शक्ति ज्ञानार्थ बोधात्मिका शक्ति अथवा पठनात्मिक शक्ति यहाँ उत्तर हेर्नु अर्थ अवबोधनात्मक शक्ति सहीपरि परवर्ती प्रश्न देखन्तु बार नम्बर छात्र ड्यास कठनक भ्रम दृश्यते अप्सन हेर्छ अज्ञानता शारीरिक अक्षमता यहाँ पारिपर्श्विक अवस्था यहाँ अज्ञानता यहाँ उत्तर हेर्नु अप्सन डी छ अज्ञानता पारि पारिवारिक कारणात् अवहेला कठनकारी भ्रम दृश्य प्रश्न देख्नु शिक्षक पठनका अनेका असुधय कथङ्ग दृश्यते पारिपार्श्क अवस्था बाह्य भाषा प्रभाव प्रशिक्षण अभावे एङ्गा हेतु यहाँ उत्तर हो अप्सन डि एस हेतु अर्थात् पारिपाश् अवस्था बाह्य भाषा प्रभाव प्रशिक्षण अभावेन पठनका अनेका असुधय दृश्य सहीपरि परवर्ती प्रश्न देख्नु मुख्यतः संस्कृत शिक्षणे कस्मि विषये गुरुत्व प्रदानेन छात्रः क्रमशः सुध श्रवण पठन लेखन कार्य समर्थ भवति भप्सन दीर्घ प्लुत वर्णानाङ्ग यथार्थ उच्चारण विषय अल्पप्राण प्राण महाप्राणादि भेदेन उच्चारण विषय नासिका अनुनासिका भेदेन वर्णानाङ उच्चारण विषय उपरोक्ताङ सर्वेसाङ उच्चारण विषय यहाँ उत्तर हे अप्सन डि उपरोक्ताङ सर्वेसाङ उच्चारण विषय सहीपरि को देखा परवर्ती प्रश्न श्रवण श्रवणकौशल द्वे अंगे भवत ते सामान्य श्रवणम ड्यास अर्थ बोधात्मक श्रवण पर्याप्त श्राद। एकाग्र श्रवणम तथा चयनात्मक उत्तर हे चयनात्मक श्रवण अप्सन डी डि श्रवणकौशल द्वे अंगे भवत ते सामान्य श्रवणम् चयनात्मक श्रवणम परवर्ती प्रश्न देखा भाषा विषयक श्रवणम ड्यासते चयनात्मक श्रवण समस्या समस्यामूलक श्रवण सामान्य श्रवणम् अथवा वाक्य श्रवण यहाँ उत्तर हे सामान्य श्रवणम भाषा विषयक श्रवण सामान्य कथ्यते परवर्ती प्रश्न देखा सामान्य श्रवणम् कतिविधम् द्विविधम त्रिविधम चतुर्विधम અથવા પંચવિધમ સામાન્ય શ્રવણમ પંચવિધમ પરવર્તી પ્રશ્ન દેખતું અઠર નંબર એકંગ વિષયંગ બહુ ઉત્તમ રૂપેણ ચ શ્રવણમ ડ્યાસ ઇતિ કથતે પર્યાપ્ત શ્રવણમ એકાગ્ર શ્રવણ બાધાહીન શ્રવણ અથવા પર્યાપ્ત શ્રવણમ એ ઉત્તર હોય અપ્શન ડી પર્યાપ્ત શ્રવણમ એકંગ વિષયંગ બહુ ઉત્તમ રૂપેણ ચ શ્રવણમ पर्याप्त श्रवणम कथ्यते परवर्ती प्रश्न देखु उम्बर इन्द्रियाणी संयम प्रति एकाग्रतया इति कथ्यते शांतचित्त श्रवण पर्याप्त श्रवण एकाग्र श्रवणम अथवा बाधाहन श्रवणम यहाँ उत्तर हो सान्तोचित श्रवणम अर्थात् इन्द्रियाणी संयम प्रति एकाग्रतया शांतचित्त श्रवण इति कथ्यते পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন দেখোন কোডিয়ে নম্বৰ শিক্ষকসে উচিত মনিৰিকৃত ইয়ে তাত ডেঞ্চ কথ্যতে শান্তজিত শ্ৰৱণ একাাগ্ৰ শ্ৰৱণ পৰ্যাপ্ত শ্ৰৱণ অথবা বাধহীন শ্ৰৱণ এহ উত্তৰ হ'ব একাগ্ৰ শ্ৰৱণ শিক্ষকসে উচিত মনিৰিকৃত ইয়াত শূয়তে তৎকা্ৰ শ্ৰৱণী কথ্যতে सहीपरि पर्वती प्रश्न देखा एकैस नम्बर निर्दिष्ट विषय बहिर्भूत परन्तु पाठ्य विषय सम्बन्धित विषयस श्रवणम ड्यास श्रवणम कथ्यते बाधाहीन श्रवणम सान्तोचित श्रवण अनौपचारिक श्रवणम अथवा पर्याप्त श्रवणम्तर अप्सन सी अनौपचारिक श्रवणम निर्दिष्ट विषय बहिर्भूत परन्तु पाठ्य विषय सम्बन्धित विषयस श्रवणम अनौपचारिक श्रवणम इति कथ्यते परवर्ती प्रश्न देखन्तु बइस नम्बर शब्द प्रदूषण रहित श्रेण्या उषित प्रत्यक्ष भावना छात्र यत्वते तत्स इति कथ्यते बाधाहीन श्रवण अनौपचारिक श्रवण पर्याप्त श्रवण अथवा संक्षिप्त श्रवण यहाँ उत्तर हो अप्सन ए बाधाहीन श्रवण शब्द प्रदूषण रहित श्रेण्य उषित प्रत्यक्ष भावना छात्र बाधायन श्रवणम् इति कथ्यते परवर्ती प्रश्न देखन्तु तेइस नम्बर पाठदान शिक्षकस्य शिक्षकसँग मुखनिसृत विषयवस्तुभ्यः छात्रः स्वरुच्यानुसार विषयवस्तु श्रवणं श्रवण ड्यास्रवण्ति कथ्ये एकाग्र श्रवण शान्तचित श्रवण चयनात्मक श्रवणम अथवा अनौपचारिक श्रवण एप्सन सी चयनात्मक श्रवणम को देखु चबिस नम्बर प्रश्न चयनात्मक श्रवणम विधम दुईविधम् त्रिविधम चतुर्विधम अथवा पंचविधम चयनात्मक श्रवणम पञ्चविधम्ठ चबिस नम्बर र उत्तर हे अप्सन डि पच्चिस नम्बर क्वश्चिन् देखु पाठदान समय दुर्बोध्य विषय प्रति समाधान सम हिँड श्रवण समस्यामूलक श्रवण संरचना पद सन्दर्भ वाक्य अथवा बाधाहीन यहाँ उत्तर हे समस्यामूलक अर्थात् पाठ दान समय दुर्बोध विषय प्रति श्रवण ही समस्यामूलक श्रवणम्वर्ती प्रश्न देख्नु उच्च श्रेण्यम आगत दुर्बोध शब्द प्रति अत्याधिक सह श्रवण ही ड श्रवणम समस्यामूलक नूतन शब्द संरचना पद तथा सन्दर्भ वाक्य यहाँ उत्तर हे नूतन शब्द उच्च श्रेणी आगतङ दुर्बध्य शब्द प्रति अत्याधिक आग्रहण सह श्रवण हि नूतन शब्द श्रवणम् परवर्ती प्रश्न देख्नु सतैस नंबर शब्दाङ एक रूपताया सूत्रम शिक्षकात् मुखात्ुवा तेसाङ प्रयोगकरण हिं ड्यास्रवणङ यति कथ्ये सन्दर्भिक वाक्य नूतन शब्द व्याकरण रूप अथवा संरञ्चना पद यहाँ उत्तर हो व्याकरण रूप शब्दाता सूत्र शिक्षकात् मुखात् श्रुत्वा तेषां प्रयोगकरणं हि व्याकरण रूप इति कथ्यते परवर्ती प्रश्न देखन्तु अठाइस नम्बर पठन पठनसमै शिक्षक नीति श्लोकान् आप्त च मुखनीसुत नीतिका आप्तवाक्यान् च्रवण्कृ छात्रा आप्तवाक्याङ्क वाक्यसु करणं हि इति कथ्यते संदर्भ वाक्य संरञ्चन पद नूतन वाक्य अथवा व्याकरण रूप यहाँ उत्तर हेर्नु अप्सन ए सन्दर्भ वाक्यपरि देखु नंबर क्वेश्चन विद्या प्रमाणङ मुख भाषण इतिन उक्तम महर्षि वाल्मीकीना महर्षि विदुरेण महर्षि व्यासेन अथवा महर्षि चाणक्यन यही को महर्षि चाणक्य चाणक्यो विद्या प्रमाणङ मुख भाषण इति महर्षि चाणक्यन उक्तम त्यहीपरि को देखु परवर्ती प्रश्न प्रश्न हेर्छ भाषणस अभ कति उपयु स्वीकृती यथा चाहिँ अथवा पञ्चार् उत्तर हे अप्सन वि त्रि भाषणस्य अभी उपायी स्वीकृती प्रश्न देख्नु एकतिस नंबर प्रश्न वायु मुखावयवन आघात प्राप्त भूत्साङ वर्णकृत्यङ उच्चारिति तत्स बन्दति उच्चारण शिक्षण संभाषण संभाषण अभ्यास भाषण दक्षता अथवा बाणीरूप यहाँ उत्तर होसन डि बाणी रूप सहीपरि देखा बतिस नंबर बाणी रूपमा कति स्वरूपा स्वीकृता दुई त्रि चतरी अथवा पञ्च बाणी रूपस्य चुरी स्वरूपाणी स्वीकृती बाणी र सही चारोटी स्वरूप हेर्नु परा पश्य वैखारी मध्यमा परवर्ती प्रश्न देख्नु काह्य स्वरूप परा पश्य बैखारी मध्यमा यहाँ हेर्छ परा बाणी बाह्य स्वरूप उत्तर होला अप्सन एपु चौतिस नंबर परा बाणी सामान्य रूपेण प्रकाशमानायङ भवितायाङ सा ड्यास रूपम धारति मध्यमा मध्यमाणी अपरा अपरावाणी अथवा बा, पश्यन्दी बाणी यहाँ उत्तर हे बा, पश्यन्दी बाणी परावाणी सामान्य रूपणे प्रकाशमानायाङ भवितायाङ सा पस्यन्दी बाणी रूपम धारति परवर्ती प्रश्न देख्नु पैँतिरि नंबर स्थानसु बभूते वायु कृत परिग्रह ड्यास बाग प्रयोगृणाङ प्राणवृत्ति निबन्धना मध्यमा उत्तमा अपरा अथवा बैखारि ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ବୈକ୍ଷାରୀ ସେହିପରି ଦେଖନ୍ତୁ ଛତିଶ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଅନ୍ତଃସଂକଳ୍ପ ସ୍ୱରୂପ କ୍ରମ ରୂପ ଅନୁପାଲିନୀ ପ୍ରାଣବୃତ୍ତି ଅତିକ୍ରମ୍ୟ ଡ୍ୟାସ୍ ବାକ୍ ପ୍ରବର୍ତ୍ତେ ମଧ୍ୟମା ଉତ୍ତମା ଅପରା ଅଥବା ପରା ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ମଧ୍ୟମା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ ପଶ୍ଚନ୍ତି ବାଣୀ ଡ୍ୟାସ୍ ରୂପା ବାହ୍ୟ ପ୍ରକାଶ ପ୍ରକଟ ଅଥବା ଅନ୍ତଃସଂକଳ୍ପ ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ପ୍ରକାଶ ପଶାନ୍ତି ବାଣୀ ପ୍ରକାଶ ରୂପା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ ମଧ୍ୟମବାଣୀ ଡ୍ୟାସ୍ ରୂପା ବାହ୍ୟ ପ୍ରକାଶ ପ୍ରକଟ ଅଥବା ଅନ୍ତଃସଂକଳ୍ପ ଏହାର ଉତ୍ତର ହେବ ଅନ୍ତଃସଂକଳ୍ପ ମଧ୍ୟମ ବାଣୀ ଅନ୍ତଃସଂକଳ୍ପ ରୂପାହା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖନ୍ତୁ ମହର୍ଷି ପାଣିନୀନା କତି ମାହେଶ୍ୱାଣୀ ସୂତ୍ରାଣୀ ରଚିତାଣୀ ପଞ୍ଚ ଦଶ ତ୍ରୟୋଦଶ ଅଥବା ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶ महर्षि पाणिनी चतुर्दश महेश्वर सूत्राणी रचितानी यहाँ उत्तर ऑप्शन डी डि को देखु परवर्ती प्रश्न परवर्ती प्रश्न हौ पाणिनि सूत्र अनुसार कति बर्णाहा उपलभ्ये पाणिनि सूत्र अनुसार फर्टी टु वर्णाहा उपलभ्ये चालिस नम्बर रो उत्तर हे अप्सन डि एकचालिस नम्बर देख्नु पाणिनि व्याकरण अनुसारे कति स्वर बर्णाहा उपलभ्ये पाणिनि व्याकरण अनुसारेण नवर बर्ण अहिले तेणुकरी एठ अप्सन बी हेर्छ उत्तर सहीपरि को देख्नु बयाालिस नंबर पाणिनि व्याकरण अनुसारेण कति व्यञ्जन बर्णहाँ उपलभन्त पाणिनि व्याकरण अनुसार वर्ण बर्ण हुन्छ तेतिसट एठा अप्सन बी हे उत्तर देख्नु को तेयालिस नंबर लुप्त कति मात्रा मात्राकाल दुई त्रि चतु अथवा पंच प्लुत त्री मात्रा कालह तेयालिस नम्बर र उत्तर होला अप्सन विपरी देखु चौरा नम्बर प्रश्न भाषण कौशल्यन शुद्ध उच्चारण विषयक ज्ञानस्य आवश्यकता हेतु ड्यास अपरिहार्य अभ्यास व्याकरण ज्ञानम श्रुति मधुर उच्चारण सुश्राव्य शब्द चयन यहाँ उत्तर हेर्नु संभाषण अभ्यास चौरालिस नंबर र उत्तर होला ऑप्शन ए भाषण कौशल्य शुद्ध उच्चारण विषयक ज्ञानसी आवश्यकता यहाँ हेतु सम्भाषण अभ्यास अपरिहार्यम् पैँचाइस नम्बर देख्नु शब्दरूप धातुरूप त क्रुद्ता दिनाङ नियमा आधारिकृत्य शुद्ध वाक्य रचना डैश इति कथ्यते सान्दर्भिक संरचना व्याकरण आधारित संरचना भाषण दक्षता अथवा वाक्य संरचना यहाँ उत्तर हे अप्सन वि व्याकरण आधारित संरञ्चना शब्दरूप धातुरूप त क्रोदन्ता दिन नियम नियमा आधारिकृत शुद्ध वाक्य रचना हिँ व्याकरण आधारित संरञ्चना इतिक परवर्ती प्रश्न देखा छ नंबर प्रकरणगत विषय आधारिकृत्य प्रसंग क्रमेण वाक्य प्रयोग प्रयोगकरण हिँड भएको सान्दर्भिक संरचना व्याकरण आधारित संरचना भाषण संरचना अथवा वर्णनात्मक संरचना यहाँ उत्तर ऑप्शन ए सान्दर्भिक संरचना प्रकरणगत विषय आधारकृत प्रसंग क्रमेण वाक्य प्रयोग प्रयोगकरण हिँ सान्दर्भिक संरञ्चना भवति सहीपरि सतचालिस नम्बर देखा छ बाग्मिता वृद्ध मर्ग त्रय यथा मानसिक भारसामस्य सुरक्षा ध्वनि तत्व संबंधी ज्ञान सम्पादन तथा डैश अपशन हो श्लोक संबंधी ज्ञान उच्चारण संबंधी ज्ञान पुनः प्रयासम पुनः पुनः प्रयासम यार उत्तर होब ऑप्शन सी पुनः प्रयासम से हीपरी आग को देख अड़चा नंबर प्रश्न अड़चाश नंबर प्रश्न होन्नत शिक्षा ही डैश कौशलम अत्यावश्यक लेखन पठन श्रवण अथवा वाचन यार उत्तर है अप्सन बी पठन शुद्ध उन्नत शिक्षा पठन कौशल अत्यावश्यक अचास नम्बर देखा पठनस माध्यमेन ड्यास उन्नति भएकोति श्रवणस भाषा ज्ञान शब्द अथवा भाव्य यहाँ उत्तर हे अप्सन वि भाषा ज्ञानस्य पठनस्य माध्यमेन भाषा ज्ञानस उन्नति भयो पचास नम्बर क्वेसन देखा पठनका प्रचलनसमै नयनाभ्याम मुख्यतः गति इति ड्यास्र प्रक्रिया प्रचलन्ति स्मृति ही, अनुगति ही, उर्धगति अथवा निम्नगति